बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुशदार के लिए आज एक बहुत ही अंधोनाक दिन था। आज सुबह 7 बजे के करीब एक ऐसी बस जो कि स्कूल के बच्चों को लेकर स्कूल की जानिब जाने पे सफ़र थी, खुशदार के नज़दीक 0 पॉइंट के ऊपर उसको टारगेट किया गया, उसमें बम धमाका हुआ। ये बस जो कि 40 बच्चों और असातिज़ा को लेकर स्कूल की जानिब रवा दवा थी। ये हमला इतना शदीद था, बम धमाका इतना शदीद था कि इस बस के पड़खचे उड़ गए। और फिर इस हमले के अंदर इब्तिदाई तौर पे जो इत्तलात सामने आई, 3 जो मासूम तालिबात थीं जिनकी उम्रें जो हैं वो 10-11 साल से 12 साल तक थी, यानी 6-7 क्लास की जो बच्चियाँ थीं वो जामे शहादत नोश कर गईं, जबकि 2 असातिज़ा भी जो हैं वो इस हमले के अंदर जामे शहादत नोश कर गए। मजमूई तौर पर इस वक्त 5 शुहदा की तादाद है जो कि इस खुशदार हमले में सामने आई है। उसके साथ साथ तकरीबन 35 के करीब ऐसे बच्चे और असातिज़ा हैं जो इस बस में सवार थे, जिस हमले के अंदर शदीद ज़ख्मी हैं। हंगामी तौर पे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शहबाज शरीफ ने और पाकिस्तान आर्मी के चीफ ऑफ स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कोयटा का दौरा किया और वहाँ जाकर हालात का ना सिर्फ जायज़ा लिया बल्कि इन बच्चों से जो कि ज़ख्मी थे इनकी अयादत की, इनके घर वालों से मिले हैं। दूसरी तरफ ISPR का एक वाज़ेह स्टेटमेंट सामने आ चुका है जिसमें ये हमला जो आज खुशदार में हुआ है इसके ताने बाने हिंदुस्तान से मिलाए गए हैं, यानी फिर वाज़ेह कर दिया है ISPR ने कि ये जो आज हमला हुआ है हिंदुस्तान ने अपनी प्रॉक्सीज जो कि इस वक्त बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा एक्टिव थी उनके ज़रिए किया है। और फिर ये एक दफ़ा वाज़ेह हो गया है कि हिंदुस्तान जो कि आम शहरियों को निशाना बनाता है, चाहे फिर वो ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हो और फिर बयानुल मरसूस के अंदर जिस तरह से जग हसाई उठानी पड़ी है हिंदुस्तान को, यानी फिर मिलिट्री ताकत का जवाब देने के काबिल हिंदुस्तान नहीं है, तो अब वो ऐसे ओछे हथकंडों पे उतर आया है कि पाकिस्तान के मासूम शहरियों को, ना सिर्फ मासूम शहरी बल्कि बच्चों को निशाना बना रहा है। तो इस वक्त ये सामने आए हैं वाक़यात, बड़ा अंधोनाक वाक़या है कि आज पाकिस्तान के शहर खुशदार में एक बच्चों से भरी एक स्कूल बस को टारगेट किया गया और अब वाज़ेह होता जा रहा है कि ये तमाम कार्रवाइयाँ हिंदुस्तान में बैठे हुए वो अफराद कर रहे हैं जो कि इन दहशतगर्दों को, प्रॉक्सीज को अपने इशारों पे नचा रहे हैं और इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वक्त किसी भी दहशतगर्द तंजीम की तरफ से क्लेम तो कबूल नहीं किया गया है, लेकिन इस वक्त बलूचिस्तान के जिस तरह के हालात हैं और BLA की तरफ से जिस तरह की दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, इसके तमाम ताने बाने हिंदुस्तान से मिलते हुए आ रहे हैं। और अब ISPR की तरफ से भी ये वाज़ेह कर दिया गया है कि आज का होने वाला हमला हिंदुस्तान की तरफ से एक डायरेक्ट पाकिस्तान के ऊपर अटैक था और फिर अब जो इसका जवाब होगा वो पाकिस्तान की तरफ से दिया जाएगा, यानी फिर इन मासूमों के खून में जो जो लोग मुलव्विस हैं उनको कैफर किरदार तक पहुँचाया जाएगा और उनको किसी भी तरह से नहीं बख्शा जाएगा। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम नाज़रीन के लिए जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि कोई भी अहम वीडियो आप मिस ना कर सकें, साथ साथ हमारी हौसला अफजाई भी होती रहे। अब इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि इस वक्त अमेरिका और ईरान के दरमियान जो गैर रस्मी निगोसिएशंस चल रही थी या मुज़ाकरात थे वो हाल्ट हो चुके हैं। ईरान की तरफ से वाज़ेह पैगामात सामने आ रहे हैं कि अब वो ये जो 5वां दौर होने वाला था, यानी फिर आने वाली इतवार को ईरान की और अमेरिका के जो डेलीगेशंस को रोम में मुलाकात करनी थी, इटली के शहर रोम में, वो अब नहीं होंगे। यानी फिर अब ईरान की तरफ से ये वाज़ेह कर दिया गया है कि इस न्यूक्लियर मुज़ाकरात के अंदर ईरान किसी भी तरह से सामने नहीं आएगा। वाज़ेह तौर पे ये जो मामलात के अंदर तेज़ी से तब्दीली आई है इसकी एक वजह ये है कि अमेरिका की तरफ से जो मुश्तइल बयानात ईरान के हवाले से दिए जाते रहे, जिसमें धमकी आमेज़ बयानात भी शामिल थे और उसके साथ साथ ईरान को ये पाबंद भी किया जा रहा था कि वो किसी भी तरह अपनी जो यूरेनियम की अफजूदगी का अमल है उसको रोक दे, उसको हाल्ट कर दे। लेकिन ईरान ने अपना मौक़िफ़ सामने रख दिया था कि हम किसी भी ज़ोर ज़बरदस्ती और धमकी के अंदर नहीं आएंगे, ना उसके ज़ेर असर आएंगे और ना अपनी यूरेनियम की अफजूदगी को किसी भी तरह से कम करेंगे या ख़त्म करेंगे। तो अब वाज़ेह तौर पे ये बयान सामने आ चुका है कि ईरान आने वाला जो इतवार के दिन जो निगोसिएशंस रोम में होने वाली थी उसका हिस्सा नहीं बनेगा, बावजूद इसके कि ये डायरेक्ट निगोसिएशंस नहीं थी बल्कि इनडायरेक्ट या बिलवास्ता निगोसिएशंस थी जिसके 5वें दौर के अंदर मीटिंग्स होना थी इतवार के दिन। तो अब ईरान की तरफ से वाज़ेह कर दिया गया है। इसके साथ साथ जो धमकियां इस वक्त अमेरिका और इसराइल की तरफ से ईरान को दी जा रही हैं उस हवाले से अब ईरान के फॉरेन मिनिस्टर सैयद अब्बास अरगची का भी एक स्टेटमेंट सामने आ चुका है। अब इस वक्त ईरानी फॉरेन मिनिस्टर ने वाज़ेह कर दिया है कि ईरान किसी भी तौर यूरेनियम की अफजूदगी को ख़त्म या उसके अंदर कमी नहीं लाएगा, चाहे फिर ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई मुआहदा तय पाता भी है या नहीं पाता, इससे फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन एक वाज़ेह स्टैंस, एक वाज़ेह हिकमत अमली ईरान ने वाज़ेह कर दी है अमेरिका के ऊपर कि वो किसी भी तौर
اپنے یورینیم کی افزودگی کو ختم نہیں کرے گی یا اس کے اندر کمی نہیں لائے گی. یعنی پھر آنے والے وقتوں میں ایران جس طرح سے یورینیم کی افزودگی کا عمل کر رہا تھا, اس کے سینٹریفیوجز جس طرح سے چل رہے تھے, اسی طرح چلتے رہیں گے, اور ایران اس معاملے میں امریکہ یا اسرائیل کی کسی بھی طرح کی دھمکی پہ کان نہیں دھرے گا, اور یہ عمل اسی طرح جاری رہے گا. تو اب اس وقت ٹینشنز جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. ایک طرف اسرائیل مکمل طور پہ تیاری کر کے بیٹھا ہے کہ کسی بھی طرح ایران کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جائے, اس پہ حملہ کیا جائے, اور اب اس وقت CNN کے مطابق کچھ یہ بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ کچھ امریکی آفیشلز اس باتوں پہ اب زور دینا شروع ہو گئے ہیں کہ ایران اور اسرائیل کی اس جنگ کے اندر امریکہ اب اسرائیل کے لیے جو ہے وہ حکمت عملی ترتیب دے رہا ہے. یعنی پھر آنے والے وقتوں میں اگر کسی بھی قسم کی کنفرنٹیشن ہوتی ہے تو پھر مڈل ایسٹ کے اندر جو امریکہ کے سینٹرل کمانڈز ہیں وہاں سے اسرائیل کو مشاورت فراہم کی جائے گی. نہ صرف مشاورت فراہم کی جائے گی بلکہ ہو سکتا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل ایک مشترکہ کارروائی ایران کے خلاف کریں. تو اس وقت امریکہ کے نیوز چینل CNN کی یہ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ اب امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کی مدد کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے ایران کے معاملے پہ. تو دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں کیا اسرائیل اس طرح کی کوئی حماقت کر سکتا ہے کہ وہ ایران کے خلاف ایک نیا محاذ کھولے, اور پھر بہت سارے ملک اس میں انوالو ہوں گے, چاہے پھر وہ رشیا ہو یا اس کے ساتھ ساتھ چائنا ہو, کیونکہ یہ تمام وہ ملک ہیں جو کہ ایران کی مکمل طور پہ حمایت بھی کرتے ہیں. اور اگر کسی قسم کی کنفرنٹیشن ہوتی ہے تو پھر اس خطے کے اندر ایران کے ساتھ دینے والے یہ ممالک سامنے آ سکتے ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ چائنا جو کہ اپنی ملٹری طاقت کو بڑھانے میں روز بروز جو ہے وہ ایک نئی چیزیں سامنے لیتا آ رہا ہے. ایک ایسا طیارہ جو کہ ایئر بورن ارلی وارننگ سسٹم کے حوالے سے جانا جاتا ہے, یعنی پھر ایسے طیارے ہوتے ہیں جو کہ ایریل سپورٹ فراہم کرتے ہیں کسی بھی جنگ میں اپنے جنگی طیاروں کو. اب اس وقت KJ-3000 نامی ارلی ایئر بورن وارننگ اینڈ کنٹرول نامی ایئر کرافٹ ہے جو کہ چائنا نے نہ صرف بنایا ہے, اس کی جو ہے اب پروازیں چائنا کے اندر جاری ہیں, یعنی اس کی جو ٹیسٹنگ ہو رہی ہے وہ اب چائنا میں شروع ہو چکی ہے. اس وقت اس کی جو کیپیسٹی ہے, ایک طرف تو یہ 8000 کلومیٹر تک نان اسٹاپ پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کو ایک چیز اور خاصیت دیتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ایئر ٹو ایئر ریفیولنگ, یعنی پھر دوران پرواز ان جہازوں کو ریفیول بھی کیا جا سکتا ہے, جس سے پھر اس کی جو رینج ہے اس میں کئی زیادہ گنا اضافہ ہو سکتا ہے. یعنی پھر کئی گھنٹوں تک یہ جہاز فضا میں نہ صرف پرواز کر سکتا ہے بلکہ دشمن کے آنے والے جہازوں کو آئیڈینٹیفائی کر سکتا ہے. اور اس کے اندر جو سب سے بڑی خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ کے F-22 اور F-35 جیسے جو اسٹیلتھ طیارے ہیں جو کہ عام ریڈارز کے اوپر جن کا سگنیچر نہیں آتا, یہ ایسا طیارہ ہے جو کہ F-35 اور F-22 ریپٹر جیسے طیاروں کو بھی اپنے ریڈار میں پہچان سکتا ہے کہ یہ طیارے کہاں اس وقت موجود ہیں. اب اگر اس KJ-3000 AWEC طیارے کے ریڈار سسٹم کی بات کریں تو اس کا جو ریڈار سسٹم ہے وہ آنے والے 800 سے 1000 کلومیٹر دور تک کے طیاروں کو نہ صرف آئیڈینٹیفائی کر سکتا ہے بلکہ ان کو لاک کر سکتا ہے. اور اگر اسٹیلتھ طیاروں کی بات کریں تو F-35 اور F-22 ریپٹر جیسے طیاروں کو 350 کلومیٹر دور سے آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو لاک کر سکتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان ایئر فورس نے آپریشن بیان المرصوص کے اندر جو طیارے استعمال کیے تھے وہ SAP 2000 نامی یہی ارلی ایئر وارننگ طیارے تھے, اور انہوں نے تقریباً 300 کلومیٹر دور تک ہندوستانی طیاروں کو لاک کر لیا تھا. تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ جب ہمارے طیارے 350 یا 400 کلومیٹر دور تک دیکھ سکتے ہیں تو اس طیارے کی جو خاصیت ہے وہ 1000 کلومیٹر دور تک دشمن کے طیاروں کو یا اپنے طیاروں کو آئیڈینٹیفائی کرنے یا ان کو لاک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو اس وقت چائنیز جو ہے دنیا کو روزانہ حیرت میں مبتلا کرتے جا رہے ہیں. ایک ایسا ہی طیارہ اس وقت چائنا نے جس کی اس وقت رونمائی کی ہے وہ چائنیز فلیٹ میں شامل ہو چکا ہے, اور اب آہستہ آہستہ جو یورپین مارکیٹ ہے وہ اس کو جو ہے وہ زک پہنچانا چائنا نے شروع کر دیا ہے. اور اب کیفیت یہ ہے کہ جو یورپین مارکیٹ تھی جو دہائیوں تک اس مارکیٹ کو کیپچر کرتی آئی تھی, یعنی پھر جہاز اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح کے جو طیارے ہوتے ہیں ارلی ایئر بورن وارننگ سسٹم والے, ان کو کیپچر کرتی آئی تھی, اب ان کے لیے چائنا بہت زیادہ ٹف ٹائم دینا شروع ہو چکا ہے. اب یہ تو بات تھی چائنا کے اس ملٹری طیارے کی جو کہ ایئر بورن ارلی وارننگ سسٹم کے حوالے سے جانا جاتا ہے. لیکن اگر کمرشل پلینز کی بات کریں تو اس کے اندر بھی چائنا نے اب ویسٹرن ممالک کو ٹف ٹائم دینا شروع کر دیا ہے. دنیا کی 2 بڑی جہاز ساز کمپنیاں جس کے اندر بوئنگ اور ایئر بس سر فہرست ہے. ایئر بس کی اگر بات کریں تو یہ کمپنی ملٹی نیشنل کمپنی ہے, یعنی
यानी फिर फ्रांस, जर्मनी, स्पेन और बरतानिया के इश्तराक से बनाई जाने वाली कंपनी है जो कि जहाज़ों को बनाती है, इनको बेचती है और इसके जहाज़ दुनिया भर की एयरलाइंस के अंदर, चाहे वो पैसेंजर एयरलाइंस हो या कमर्शियल एयरलाइंस हो या फ्रेट एयरलाइंस हो, उसमें इस्तेमाल होते हैं। जबकि दूसरी तरफ बोइंग जो कि एक अमरीकी तैयारा साज कंपनी है, इसके जहाज़ भी इस वक्त दुनिया की बहुत सारी जो इंटरनेशनल फ्लीट्स हैं या इंटरनेशनल एयरलाइंस हैं उसमें इस्तेमाल होते आ रहे हैं। अब चाइना ने एक C929 नामी कमर्शियल जहाज़ जो है लॉन्च कर दिया है। न सिर्फ लॉन्च किया है बल्कि इसकी रेंज के बारे में ये बताया जा रहा है कि इसकी जो रेंज है वो एक रिफ्यूलिंग के अंदर 12,000 किलोमीटर है। और इसकी जो सबसे ख़ास बात है वो ये है कि ये तैयारा मुकम्मल तौर पे चाइना के अंदर बनाया गया है और एक एक सामान जो इस तैयारे में लगा है वो चाइना के अंदर बना है। यानी फिर किसी भी बैरूनी मदद या बैरूनी मुशावरत के बगैर चाइना एक ऐसा कमर्शियल प्लेन बनाने में कामयाब हो चुका है। ना सिर्फ बना लिया है बल्कि अब तो चाइना ने उसको इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च भी कर दिया है और उस वक्त बहुत सारे खरीदार हैं जो कि इस तैयारे को खरीदने में दिलचस्पी ले रहे हैं। और उसमें बहुत सारे वो ममालिक हैं जिस पे अमेरिका या यूरोपीय यूनियन की तरफ से सैंक्शंस लगाए गए हैं, यानी फिर वो ये यूरोपीय तैयारे अब तक नहीं खरीद पा रहे थे। चाइना एक ऐसी मार्केट बन के सामने आया है जहां से ये कमर्शियल प्लेन्स अब वो ममालिक भी खरीद सकेंगे जो कि अब तक पुराने जहाज़ इस्तेमाल करने पे मजबूर थे क्योंकि उनके ऊपर अमेरिका या यूरोपीय ममालिक की तरफ से सैंक्शंस लगे हुए थे, पाबंदियां लगी हुई थी और फिर वो ये जहाज़ या बोइंग और एयरबस के जहाज़ नहीं खरीद पा रहे थे। तो अब चाइना ने एक ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ देती है उन ममालिक को कि ये C929 नामी कमर्शियल प्लेन वो चाइना से ख़रीद सकते हैं। इसकी टेस्टिंग चाइना में मुकम्मल हो चुकी है और अब ये लॉन्च हो चुका है इंटरनेशनल मार्केट के लिए। 12,000 किलोमीटर की जो है वो मुसाफत तय करने का हामिल ये जहाज़ है। उसके साथ साथ जो उसकी और ख़ासियत बताई जा रही हैं वो यही है कि मुकम्मल तौर पे चाइना के अंदर बनाए गए हैं, यानी फिर इसका एक एक स्पेयर पार्ट जो है वो चाइना के अंदर प्रोड्यूस हुआ है और चाइना ने मुकम्मल तौर पे खुद एतमादी से इस जहाज़ को बनाया है, ना कि किसी दूसरे मुल्क के किसी पुर्ज़ेजात को मंगा के या दूसरे मुल्क से इंजन मंगा के या दूसरी चीज़ें मंगा के इस जहाज़ को चाइना में असेंबल किया गया हो। तो मुकम्मल तौर पे चाइना में बनने वाला ये जहाज़ है जो कि कमर्शियल जहाज़ है और आने वाले वक्तों में बोइंग और एयरबस जैसी कंपनियों को टफ टाइम दे सकता है। साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त इंडियन मीडिया या स्टेट बैक्ड इंडियन मीडिया जो कि गोदी मीडिया कहलाता है उसने एक नया प्रोपेगेंडा राफेल तैयारों के हवाले से शुरू कर दिया है और इल्ज़ाम लगाया जा रहा है रशिया के ऊपर। अब इस वक्त गोदी मीडिया रशिया के मीडिया को मोरदुल इल्ज़ाम ठहरा रहा है कि यहाँ से जो खबरें राफेल के हवाले से लीक हुई, यानी फिर रशियन मीडिया ने ये खबरें सबसे पहले देना शुरू कर दी थी कि पाकिस्तानी तैयारों ने हिंदुस्तानी राफेल तैयारे गिरा दिए हैं। और अब गोदी मीडिया के मुताबिक रशिया ने ये इस वजह से किया था ताकि राफेल की जो मार्केट है वो डाउन हो और फिर हिंदुस्तान से जो रशिया के तैयारे Su-57E हैं जो कि एक्सपोर्ट के लिए किए जाते हैं, उनकी जो डील चल रही थी उसमें हिंदुस्तान रशिया से तेज़ी लेके आए सामने, ताकि ये तैयारे जो कि रशियन मेड तैयारे हैं Su-57 तैयारे, हिंदुस्तान उनका जल्द से जल्द ऑर्डर करे और जल्द से जल्द ये तैयारे हिंदुस्तान के हवाले किए जाएं। यानी फिर रशिया अपनी मार्केट को संभालने के लिए राफेल तैयारों के हवाले से खबरें फैला रहा था, जबकि अब तो ये खबरें बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी हैं। राफेल बनाने वाली कंपनी डसल्ट ने भी ये बात मान ली है कि हिंदुस्तान के तैयारे जो कि हिंदुस्तान के फ्लीट में शामिल थे 7 मई की रात होने वाले पाकिस्तान एयरफोर्स के उकाबों के हमले से नहीं बच पाए और हिंदुस्तान के ही इलाकों में उनका मलबा पाया गया है। तो इस वक्त हिंदुस्तानी मीडिया मुकम्मल तौर पे जो है वो बौखला चुका है। ये शिकस्त अब तक उनको हजम नहीं हो रही और उसके बाद सोने पर सुहागा कि बयानुल मरसूस के बाद जो कैपेबिलिटी या जिस तरह की भड़कियाँ हिंदुस्तान की तरफ से मारी जा रही थी उसकी भी हवा निकलती महसूस हो रही है। अब इसके साथ साथ आपको ये खबर देते चलें कि फ़लस्तीन का वेस्ट बैंक का इलाका है जहाँ का जनीन का इलाका है, वहाँ आज कुछ डेलीगेशन थे जिसमें अरब ममालिक के एम्बेसडर्स शामिल थे, जबकि यूरोपीय यूनियन के एक डेलीगेशन ने भी उस इलाके का दौरा करना था। और जब वो डेलीगेशन जिसमें बहुत सारे यूरोपीय यूनियन के जो एम्बेसडर्स थे वो मौजूद थे, उनके ऊपर इसराइली फ़ौजों ने फायरिंग की है जिसकी वजह से वो उस इलाके को छोड़ के भागने पे मजबूर हो गए। यानी फिर अब ये आप दीदा दिलेरी देखिए
کہ اسرائیل اس وقت کسی بھی طرح سے نہیں چاہتا کہ اس کے جو بھی مظالم چاہے پھر وہ غزہ پٹی میں کیے جا رہے ہوں یا اس کے ساتھ ساتھ ویسٹ بینک میں کیے جا رہے ہوں، ان کی ڈاکومنٹیشن کسی بھی حوالے سے اسرائیل کو ناقابل قبول ہے۔ ایک ڈیلیگیشن جس کے اندر یورپی یونین کے لوگ شامل ہوتے ہیں، جبکہ عرب ممالک کے ایمبیسڈر شامل ہوتے ہیں، جب وہ اس علاقے میں جاتا ہے اور وہاں کی ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے، وہاں کی انٹرویوز لے رہا ہوتا ہے، انٹرویوز دے رہا ہوتا ہے میڈیا چینلز کو، تو ان کے اوپر اسرائیلی فوجوں کی طرف سے فائرنگ کی جاتی ہے اور ان کو وہاں سے اپنی جانیں بچا کر بھاگنے پہ مجبور کیا جاتا ہے۔ تو اب یہ ایک اور جرم ہے جو کہ اسرائیل کی جنگی جرائم کی فہرست میں شامل ہو چکا ہے، یعنی پھر جنیوا کنونشن کے مطابق کسی بھی ڈیلیگیشن کو جو کہ آفیشیل وزٹ پہ وہاں موجود ہو، جس میں بہت سارے انٹرنیشنل ممالک کے لوگ شامل ہو، اس پہ کسی بھی طرح کی جنگ کا اطلاق نہیں ہوتا۔ لیکن ان تمام چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اسرائیلی اس وقت وہ حرکتیں کر رہے ہیں کہ جیسے ان کے لیے کوئی پوچھنے والا موجود ہی نہیں ہے، اور اسرائیلی وہ حرکتیں کر رہے ہیں کہ جیسے ان سے ان تمام چیزوں پہ کوئی پوچھنے والا موجود ہی نہیں ہے، اور پھر وہ جو چاہیں، جو قہر مچانا چاہیں مچاتے رہیں۔ تو یہ اس وقت خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ ایک ڈیلیگیشن کو جو ہے وہ نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے ویسٹ بینک میں، جس کے اندر ڈائریکٹ فائر کیے گئے جنین ریفیوجی کیمپ میں، اور اس کے نتیجے میں جو 25 کے قریب ایمبیسڈرز تھے، جن میں یورپی یونین اور عرب ممالک کے ایمبیسڈر شامل تھے، ان کو جو ہے اپنی جانیں بچا کے بھاگنا پڑا۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ایک اسکینڈل کے بارے میں آپ کو بتاتے چلیں۔ نتن یاہو کی بیوی سیرا نتن یاہو کے حوالے سے ایک ایسا اسکینڈل سامنے آ رہا ہے کہ اس نے 50 دن امریکہ کے شہر میامی کے ایک لگژری ہوٹل میں گزارے، جس ہوٹل کا نام بال ہاربر ہوٹل بتایا جاتا ہے، اور یہ ملکیت ہے ایک قطری شیخ کی، یعنی فیصل بن قاسم الثانی، ایک قطری بزنس مین فلینٹروپسٹ ہے، اس کی ملکیت ہے یہ لگژری ہوٹل جو کہ میامی میں موجود ہے۔ اس میں 50 دن اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کی بیوی گزارتی ہے، چھٹیاں مناتی ہے، وہاں پہ عیش و آرام مناتی ہے، اور اس کے بعد جو الزام لگ رہا ہے وہ الزام یہ ہے کہ اس پورے اسٹے میں یا اس پورے ٹرپ کے اندر جو اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کی بیوی سیرا نتن یاہو وہاں رہی ہے 50 دن، اس کے تمام اخراجات قطر نے اٹھائے ہیں۔ اب یہ قطر کے اوپر یہ الزام آ رہا ہے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے اسرائیلی وزیر اعظم کو، اس کی بیوی کو، جو کہ 50 دن ایک لگژری ہوٹل میں گزارتی ہے، جو لگژری ہوٹل قطر کے ایک شخص کی ملکیت ہے، ایک بزنس مین کی ملکیت ہے۔ اور اب ایک چیز تو واضح ہوتی جا رہی ہے کہ یہ تمام عرب ممالک جو کہ پیٹھ پیچھے مسلمانوں کے ہی پیٹھ میں چھری گھونپ رہے ہیں اور سامنے یہ دکھاتے ہیں بن کر کہ ہم مسلمانوں کے بہت بڑے خیر خواہ ہیں۔ اس وقت ٹرمپ نے جس طرح سے اپنا دورہ مشرق وسطیٰ کیا اور جس طرح سے انہی عرب ممالک نے $4 ٹریلین ٹرمپ کی جھولی میں ڈال دیے، یہ ان تمام مظلوم فلسطینیوں کے اوپر ان کے خون کے سودا کرنے کے مترادف ہے جو کہ ان عرب ممالک نے ٹرمپ کو یہ پیسے دینے کے بعد کیا ہے۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ تمام چیزیں واضح ہوتی جا رہی ہیں کہ یہ تمام عرب ممالک سامنے ہی تو اسرائیل کی مذمت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن پیچھے یا بیک ڈور چینل سے اسرائیل سے ان کے روابط بھی بہت مضبوط ہوتے ہیں، اور پھر کسی بھی طرح سے یہ اسرائیل کو ایڈوانٹیجز بھی فراہم کرتے جاتے ہیں۔ تو یہ تھی اس وقت کی اہم اپڈیٹس۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا، اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو، نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں آپ کا یہ میزبان پھر حاضر ہوگا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ ناصر۔